अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? खैरियत से? मैं भी ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह पाक का। आज मैं मौजूद हूँ ओमान में, ओमान के शहर सलाला में, और सलाला में मैं मौजूद हूँ सामरी जादूगर की कब्र पर। बहुत से लोगों का ये कहना है कि ये सामरी जादूगर की कब्र नहीं है, हालांकि यहाँ के जो लोकल ओमानी लोग हैं उनमें से भी बाज़ लोगों का कहना ये है कि ये सामरी जादूगर की कब्र नहीं है, और बाज़ लोगों का कहना है कि ये सामरी जादूगर की ही कब्र है। चूँकि सामरी जादूगर का घर इस मुल्क में है, इस शहर में है, इसका जो महल है वो इधर है, तो फिर ये ख्याल किया जाता है चूँकि उसका घर और महल इधर है तो ये कब्र भी उसी की ही है। तो मैं आज यहाँ पर आया हूँ, मैं एक छोटी सी तारीख़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और ओमान की औरतें इससे क्यों डरती थीं ये आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ओमान की औरतें बड़ा बुर्का क्यों पहनती थी, इतना लंबा बुर्का क्यों पहनती थी? ओमान की औरतें इतना लंबा बुर्का पहनती थी कि वो नीचे घसीटता हुआ जाता था, वो लटकता हुआ जाता था। तो इसके पीछे सामरी जादूगर का क्या लेन देन है, सामरी जादूगर का ओमानी औरतों से क्या लेन देन है? तो ये एक छोटी सी तारीख़ है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले सामरी जादूगर के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। सामरी जादूगर मिस्र के शहर सामरा का रहने वाला था। जब ये पैदा हुआ तो इसकी माँ इसको एक गार में छोड़ आई। अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इस बच्चे की परवरिश की। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपनी उंगली इनके मुंह में डालते तो उनकी उंगली से दूध निकलना शुरू हो जाता। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने तब तक इनकी परवरिश की जब तक ये अपने पैरों पे, टांगों पे चलना फिरना दौड़ना शुरू नहीं कर दिया। जब इन्होंने चलना फिरना दौड़ना शुरू कर दिया तो ये वापस अपनी बस्ती में चले गए और लोगों में घुल मिल गए। जब ये वापस गए तो ये जाते हुए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के घोड़े बुर्राक के पैरों की मिट्टी अपने साथ ले गए। अब उस मिट्टी में इतनी ताकत थी कि ये सामरी जादूगर वो मिट्टी जिस जगह पे फेंकता उधर कोई ना कोई मौजज़ा हो जाता। तो इस वजह से ये उस दौर में मशहूर होना शुरू हो गया कि हाँ जी ये जादूगर है। मैं आपको ये भी बता दूं कि सामरी जादूगर का भी असल नाम मूसा था, और ये उस दौर की बात है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर की बात है, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर किताब नाजिल हुई थी, ये उस दौर की बात है। और आप देखेंगे ये अभी तक जादूगर के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर है। अच्छा, मैं छोटी सी तारीख़ आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि एक ही वक्त में दो मूसा पैदा हुए हैं। एक ये मूसा, इनका असल नाम भी मूसा था, और एक वो मूसा जो कलीमुल्लाह है जिन्होंने फ़िरौन के घर में तरबियत हासिल की, जो फ़िरौन के घर में बड़े हुए, फ़िरौन जो काफिर था। और दूसरे मूसा ये हैं जिनको आज का सामरी जादूगर कहा जाता है, जिनकी परवरिश हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की। अल्लाह ताला ने हमें ये पैगाम दिया है कि अल्लाह ताला जिसे तौफ़ीक दे, जिसे अता करे, अल्लाह ताला जिसे तौफ़ीक दे उसी को ही कोई ना कोई मंज़िल मिलती है, उसी को ही कोई ना कोई कामयाबी मिलती है। इनका नाम भी मूसा था, कलीमुल्लाह हज़रत मूसा, उनका नाम भी मूसा था। इनकी परवरिश हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने की, उनकी परवरिश जो है वो फ़िरौन ने की, काफिरों ने की। तो आप देखेंगे इनका मुकाम क्या है कि आज किस नाम से ये जाने जाते हैं। हालांकि इनकी कब्र पे मैं मौजूद हूँ, इनकी कब्र उजाड़ बियाबान में है, सुनसान में है, यहाँ पे कोई बंदा नहीं आता। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे आप देखेंगे पहली किताब नाजिल हुई है, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आज क्या मुकाम है। तो अल्लाह ताला ने हमें ये पैगाम दिया है कि अल्लाह ताला जिसको अता करे। तो ये जादूगर यहाँ इनकी कब्र है। और हाँ, ये भी यहाँ पे मशहूर है कि दुनिया में जो बड़े बड़े जादूगर हैं वो इनको अपना गुरु मानते हैं, और बाज़ औक़ात जो बड़े बड़े जादूगर हैं वो यहाँ पे आके हाज़िरी देते हैं और इनको अपना गुरु मानते हैं। तो फ़िलहाल तो यहाँ पे कोई बंदा नहीं है, बिल्कुल उजाड़ बियाबान में इनकी ये कब्र है, और मैं अकेला भी यहाँ पे नहीं आया हूँ मेरे साथ मेरे दो दोस्त आए हैं। तो इनकी ये तारीख़ है कि हज़रत मूसा के दौर में ये थे। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम समुंदर क्रॉस करके कोहे तूर वाली साइड पे गए, कुरान में भी इस चीज़ का ज़िक्र है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब समुंदर क्रॉस कर रहे थे, जब अल्लाह ताला के हुक्म से रास्ता बनाया गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने काफ़िले के साथ उस समुंदर को क्रॉस कर गए, और फ़िरौन जो था वो समुंदर में डूब के मर गया। तो ये सामरी जादूगर भी उस काफ़िले में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ था। अच्छा, ये शुरू से एक बददियानत इंसान था, बद शक्ल और फसाद करना, शैतानियत करना इसका हमेशा मशगला रहता था। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर के करीब पहुँचे तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि वो कोहे तूर पर जाकर 40 दिन का एतकाफ़ करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के हवाले की, और ख़ुद वो एतकाफ़ करने कोहे तूर पर चले गए। अब पीछे सामरी जादूगर को मौका मिल गया शैतानियत करने का, फ़साद करने का, और लोगों को गुमराह करने का। चूँकि ये एक जादूगर था, शोबदाबाज था, तो इसने क्या किया, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम थी उनसे सोना चांदी इकट्ठा किया, सोना इकट्ठा करके उसको पिघलाया और एक बछड़ा बनाया। बछड़ा बना के हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के घोड़े के पाँव की जो मिट्टी थी वो उस बछड़े के मुंह में डाली, तो वो बछड़ा बोलने लग गया।
تو لوگ حیران ہو گئے کہ اس نے ہمارے سامنے یہ سارا کچھ کیا ہے اور بچڑا بولنے لگ گیا ہے۔ تو اس نے جو ایک لوگوں کو گمراہ کرنے والی وہاں پہ تقریر کی، اور اس نے لوگوں کو بولا کہ حضرت موسیٰ جو وہاں پہ اللہ تعالیٰ سے ملنے گئے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ تو نعوذ باللہ ہمارے بیچ میں ہیں، جب تک حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس نہیں آتے تب تک آپ ان کو سجدہ کرو، تب تک آپ ان کی عبادت کرو۔ تو لوگ گمراہ ہو گئے اور اس بچھڑے کی عبادت کرنے لگے۔ جب 40 دن بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے اور انہوں نے آ کے دیکھا کہ میری قوم تو گمراہ ہو چکی ہے، انہوں نے اپنے جلال میں آئے اور غصے میں آئے، انہوں نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی اور بال کو پکڑ کے مطلب غصہ ان کو جلال میں آئے کہ تم ان کو روک نہیں سکے، چونکہ حضرت ہارون علیہ السلام ایک نرم دل اور تھوڑے سے تھے، وہ بہادر اتنے حضرت موسیٰ جیسے بہادر نہیں تھے۔ تو حضرت ہارون علیہ السلام نے بولا کہ مجھے ڈر تھا کہ اگر میں ان کو کچھ کہتا تو یہ مجھے قتل کر دیتے، تو اس وجہ سے میں ان کو نہیں روک سکا۔ خیر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کے لیے مغفرت کی دعا کی اور اپنی قوم کو دوبارہ سے تبلیغ دینا شروع کر دی۔ تو پھر بعد میں یہ حکم ہوا کہ جو مومن رہے ہیں جنہوں نے اس بچھڑے کو سجدہ نہیں کیا، وہ مومن ان کفار کو قتل کریں جنہوں نے اس بچھڑے کو سجدہ کیا ہے۔ تو پھر آپس میں لڑے اور ان مومنوں نے ان کفار کو مار دیا۔ تو کہا گیا ہے کہ اچھا، بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ سامری جادوگر بھی اس وقت مارا گیا تھا، بعض روایات میں آتا ہے کہ سامری جادوگر وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو گیا تھا، اور جب وہاں سے یہ بھاگ کے کامیاب ہو گیا تو پھر تاریخ میں یہ آتا ہے بعض روایات میں کہ اس جگہ پہ وہ آ کے اس نے اپنا قلعہ بنایا تھا۔ اس کا قلعہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا، اور یہ اس کی قبر ہے۔ چونکہ یہ جادوگر تھا تو اس نے اپنے شاگرد بنا لیے اور یہ اپنی شاگردوں کو جادو سکھایا کرتا تھا۔ اب عمان کی عورتوں کا اس کے بارے میں کیا، اس بات سے کیا تعلق ہے؟ اچھا، عمان کی عورتیں جب یہاں سے گزرا کرتی تھیں تو یہ سامری جادوگر، بعض اوقات روایات میں آیا کہ سامری جادوگر خود، اور بعض روایات میں آیا ہے کہ سامری جادوگر کے شاگرد، وہ جب عورتیں یہاں سے گزرا کرتی تھیں ان کے پیروں کی مٹی لے کر یہ جادو کرتا تھا، اور جو عمان کی عورتیں ہیں وہ مطلب پگھل جاتی تھیں۔ یہ عمان کی عورتوں پہ جادو کیا کرتا تھا اور عمان کی عورتیں خود بخود چل کے ان جادوگروں کے پاس آ جاتی تھیں۔ تو اس کے بعد پھر یہ ٹرینڈ چلا کہ عمان کی عورتوں نے ایک لمبا برقع پہننا شروع کر دیا جو نیچے گھسیٹتا ہوا جاتا۔ جب وہ چلتی تھیں تو وہ برقع پیچھے چلتا تھا اور ان کے جو پیروں کے نشان ہیں وہ برقع ختم کرتا جاتا تھا۔ وہ جو کپڑا ان پیروں کے نشانوں کے اوپر لگتا تھا تو وہ پیروں کے نشان ختم ہو جاتے تھے، جس کی وجہ سے وہ جادوگر مٹی نہیں اٹھا سکتے تھے۔ تو یہ آج بھی یہاں پہ جو ہے عمان کی عورتیں لمبا برقع پہنتی ہیں، اور یہ اس دور سے چلتا آ رہا ہے کہ عمان کی عورتیں آج بھی لمبا برقع پہنتی ہیں جو نیچے گھسیٹتا ہوا جاتا ہے۔ تو اس بات کا تعلق جی یہ سامری جادوگر سے ہے۔ تو مجھے بڑا مزہ آیا۔ یہ تاریخ ہوتی ہے، آپ کو علم ہونا چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سامری جادوگر عمان کے بارے میں یہاں عمان میں ہوں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا میں جتنی زیادہ چیزیں ایکسپلور کر سکوں۔ میں نے اس کے اوپر بڑی ریسرچ کی ہے، تو آج میں نے حالانکہ یہ جگہ بھی بڑی مشکل سے ڈھونڈی ہے، یہ لوکیشن پہ بھی نہیں آتی سامری جادوگر کی جو یہ قبر ہے، یہ آپ گوگل سرچ کریں گے تو گوگل سرچ پہ بھی نہیں آتی، حالانکہ میں نے اتنی سرچ کی ہے مجھے نہیں ملی۔ تو میں پھر بھی پوچھ پاچھ کے، میرے ساتھ 2 دوست تھے وہ پرانے یہاں پہ رہ رہے تھے، تو وہ بھی پوچھ پچھا کے یہاں پہ ہمیں لے کر آئے ہیں، تو آج میں اس قبر پہ آیا ہوں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، سامری جادوگر کی جو میں نے تاریخ آپ کو بتائی ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اور عمان کی عورتیں برقع اور نقاب کیوں کرتی ہیں؟ وہ نقاب بھی دوسرا کرتی تھی، اپنے چہرے کو ڈھانپتی تھی تاکہ ان کی جو خوبصورتی ہے وہ جادوگروں کو نظر نہ آئے، اور لمبا برقع اس لیے پہنتی تھیں تاکہ وہ جب چلیں اور جو پیچھے لٹکتا ہوا کپڑا ہے وہ ان کے پیروں کے نشان ختم کرے، اور یہ جادوگر جو ان کے پیروں کی مٹی پہ جادو کرتے ہیں وہ جادو نہ کر سکیں۔ تو یہ تاریخ تھی، مجھے بڑا مزہ آیا یہاں پہ۔ تو آپ کو گھومنا چاہیے، ایکسپلور کرنا چاہیے، آپ کی جو ہے وہ علم میں اضافہ ہوتا ہے، نالج میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کا فہم کھلتا ہے۔ تو آج جی ہم بھی اس جگہ پہ موجود ہیں۔ تو یہ بڑی ایک اجاڑ بیابان میں جگہ ہے، اس کی جو قبر ہے بڑی اجاڑ بیابان میں ہے۔ تو یہی تاریخ تھی جی، مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ ہم زیادہ ایکسپلور کریں گے اور ویڈیوز بنائیں گے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔